बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि वजीर आजम मोहम्मद शहबाज शरीफ की जेर सदारत जायजा इजलास हुआवे टेक्नोलॉजीज के साथ पाकिस्तानी नौजवानों को ICT ट्रेनिंग की फहमी का जायजा लिया गया। इजलास में वफाकी वजीर इत्तलात व नशरियात अताउल्लाह तारड़ ने शिरकत की। इजलास का अहवाल जानेंगे राव दिलशाद हुसैन से। जी राव दिलशाद, अपडेट कीजिएगा। बिल्कुल जी, इजलास में नौजवानों को डिजिटल महारतों से आरास्ता करने और IT के शुबे में आलमी मेयार की तरबियत फराहम करने के लिए मुख्तलिफ इकदाम पर भी तबादला ख्याल किया गया। गुज़िश्ता बरस चीन में हुआवे टेक्नोलॉजीज के साथ तय किए गए मुआहदों पर अमल दरामद का जायजा भी लिया गया। आपको बताएं कि वज़ीर आज़म ने इस मौका पर कहा कि टेक्नोलॉजी के फ़रोग और डिजिटल इनकलाब में नौजवानों का कलीदी किरदार है। हुकूमत नौजवानों को जदीद महारतों से लेस करने के लिए हर मुमकिन ताउन फराहम कर रही है। हुआवे ICT ट्रेनिंग प्रोग्राम से IT बरामदात में इजाफे समेत नौजवानों को रोजगार के असूल में मदद मिलेगी। हुआवे टेक्नोलॉजीज के नुमाइंदों ने पाकिस्तान में जदीद तरबीती प्रोग्राम के लिए अपने अज़्म का इजहार किया। हुआवे टेक्नोलॉजीज इस इकदाम के तहत नौजवानों को मसनूई ज़हानत यानी AI, साइबर सिक्योरिटी, क्लाउड कंप्यूटिंग और दीगर जदीद टेक्नोलॉजीज में जो है वो तरबियत फराहम करेगी। आपके बताएं कि वज़ीर आज़म को बताया गया है कि 3 लाख पाकिस्तानी नौजवानों को ऑनलाइन तरबियत फराहम की जाएगी। इस मकसद के लिए ICT ट्रेनिंग पोर्टल का बाकायदा इफ्तिताह वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ करेंगे। हुआवे टेक्नोलॉजीज की जानिब से इस वक्त तक 20,315 तलबा को तरबियत फराहम की जा चुकी है। प्रोग्राम के तहत स्टूडेंट्स, ट्रेनर्स और ICT टेक्नोलॉजीज में काम करने वालों की अब स्किलिंग की जा रही है, जबकि हुआवे टेक्नोलॉजीज। ठीक है राव दिलशाद, आपका बहुत शुक्रिया। लाहौर समेत दीगर अजला से इस्तेमाल शुदा ऑयल जमा करने वाला माफिया बेनकाब। DG फूड अथॉरिटी की सरबराही में हल्के में इस्तेमाल शुदा ऑयल सप्लाई करने वाले गोदाम पर छापा। 25,000 लीटर इस्तेमाल शुदा ऑयल तर्फ यूनिट बंद मालिक और मैनेजर के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर दिया गया। लाहौर, बहावलपुर और मुल्तान से इस्तेमाल शुदा ऑयल इकट्ठा करने वाला माफिया बेनकाब। DG फूड अथॉरिटी की सरबराही में टीमों का हल्लोकी के इलाके में इस्तेमाल शुदा ऑयल सप्लाई करने वाले गोदाम पर छापामार कार्रवाई की, जिसमें 25,000 लीटर इस्तेमाल शुदा ऑयल तलफ, यूनिट बंद मालिक और मैनेजर के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। इस्तेमाल शुदा ऑयल को मुल्तान, बहावलपुर, लाहौर के मुजाफात से BT के जरिए हल्लों की मंगवाया जाता था। यूनिट में मौजूद ऑयल की खरीदो फरोख्त और सप्लाई का रिकॉर्ड हद में मौजूद पाया गया। नादरा में 70 लाख से ज्यादा फौत शहरियों के शनाख्ती कार्ड मनसूख न करवाए जा सके। नादरा की जानिब से शहरियों की आगाही के लिए दस्तयाब मोबाइल नंबर्स पर SMS भेजने का अमल शुरू कर दिया गया। नादरा के मुताबिक यूनियन काउंसिल्स में 70 लाख मुतवफ़ी शहरियों के अंदराज के बावजूद नादरा में उनके शनाख्ती कार्ड मनसूख नहीं करवाए गए। नादरा ऑर्डिनेंस सेक्शन 17 के मुताबिक मुतवफ़ियों के शनाख्ती कार्ड 60 दिनों में मनसूख करवाना लाजमी है। मरहूमिन के बेटा, बेटी, शरीक हयात या वालिदैन में से कोई एक किसी भी नादरा मरकज से बगैर फीस के मुतवफ़ी का शनाख्ती कार्ड मनसूख करवा सकते हैं। मरहूमिन के शनाख्ती कार्ड मनसूख न करवाने की सूरत में बेटा, बेटी, शरीक हयात या वालिदैन को नादरा में अपनी शनाख्ती दस्तावेज़ात की प्रोसेसिंग में मुश्किलात पेश आ सकती हैं। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी 3 का सरकारी महकमों की बालनी बदउनवानी के केसेस फौरी निपटाने का फैसला। चेयरमैन कमेटी अहमद इकबाल चौधरी ने केसेस को फौरी निपटाने का टास्क दे दिया। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी 3 ने वज़ीर आला मुआयना टीम को हदायत दी कि वो माली साल 2018 और 22 तक होने वाली माली बदउनवानियों की तहकीकात 20 मार्च तक मुकम्मल करे। मुआयना टीम ने बुज़दार सरकार के दौर में होने वाली मुबैना माली बेज़ाब्तियों से मुतल्लिक कई सरकारी अफसरान के बयानात रिकॉर्ड कर लिए हैं। मॉडल टाउन में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से अरकान कौमी और सूबाई असम्बली की मुलाकात। MNA अज़हर कयूम, अब्दुल गफ्फार भट्टू और फिदा हुसैन भट्टू ने वज़ीर आज़म से मुलाकात की। अरकान असम्बली के वज़ीर आज़म से मुलाकात में मजमूई सियासी अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। अरकान असम्बली ने हल्कों में दरपेश मसाइल से वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को आगाह किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के अरकान असम्बली को दरपेश मसाइल जल्द हल करवाने की यकीन दहानी करवाई गई। PP 163 UC 240 में तरक्याती कामों का संगे बुनियाद रखने की तकरीब। MP मियां इमरान जावेद ने बतौर मेहमान ख़ुसूसी शिरकत की। जबकि हल्का PP 163 में तरक्याती कामों का सफर जारी है। लीगी रहनुमा जमशेद तूर, गियासुद्दीन बाबर समेत अहले इलाका ने शिरकत की। लीगी रुकन असम्बली का फूलों से इस्तकबाल किया गया, हार भी पहनाए गए। मुल्क की सलामती और बका के लिए खुसूसी दुआ भी की गई। दरीना मसाइल के हल पर अहले इलाका ने इजहार तशक्कुर किया। MP मियां इमरान जावेद ने मजीद तरक्याती कामों का अज़म जाहिर किया।
غوثیہ خدمت فاؤنڈیشن کی کریم پارک میں راشن تقسیم کرنے کی تقریب 300 سے زائد مستحق خاندانوں میں راشن تقسیم کیا گیا۔ تقریب میں 300 سے زائد مستحق خاندانوں میں آٹا، چینی، چاول اور دالوں سمیت بنیادی اشیاء خورونوش تقسیم کی گئیں۔ صدر غوثیہ خدمت فاؤنڈیشن عثمان صادق، صدر لاہور محسن جاواد بٹ، صدر راوی روڈ حافظ شہزاد، سوشل میڈیا ایڈوائزر متن شہزاد، عاطف محمود، عمران نذیر اور شہزاد اعجاز سمیت دیگر بھی موجود تھے۔ مستحق افراد کے لیے رمضان نگہبان پیکج کی تقسیم جاری۔ معاون خصوصی سلما بٹ نے 10 لاکھ سے زائد افراد کو رمضان نگہبان کے تحت 10 ارب سے زائد رقم کے پے آرڈرز تقسیم کیے۔ اب تک 10 لاکھ سے زائد افراد کو رمضان نگہبان کے تحت پے آرڈر جاری کیے جا چکے۔ معاون خصوصی سلما بٹ نے متعدد اضلاع میں گھر گھر جا کر لوگوں میں پے آرڈر تقسیم کیے۔ ان کا کہنا تھا کہ اب تک 10 ارب روپے سے زائد رقوم کے پے آرڈر تقسیم ہو چکے۔ ضلعی انتظامیہ عوام کو پے آرڈر دہلیز تک پہنچا رہی ہے۔ نگہبان پیکج کے تحت 30 ارب کی رقم 30 لاکھ افراد میں تقسیم کی جا رہی ہے۔ سلما بٹ کا مزید کہنا تھا کہ عوامی مشکلات کا ادراک، شکایات کے فوری ازالے کے لیے ٹیمیں تشکیل، آخری فرد تک پے آرڈر کی فراہمی تک چین سے نہیں بیٹھا جائے گا۔ رمضان المبارک میں مخیر حضرات مستحق افراد کی مدد کے لیے کوشاں عسکری 11 میں بے یارو مددگار فلاحی تنظیم کی جانب سے 50 مستحق خاندانوں میں راشن تقسیم کیے گئے۔ یارو مددگار فلاحی تنظیم کی جانب سے 8 سال سے مستحق افراد میں راشن تقسیم کرنے کی روایت برقرار ہے۔ عسکری 11 میں ہونے والی تقریب میں 50 مستحق خاندانوں میں راشن تقسیم کیا گیا۔ اس موقع پر سینئر وائس صدر یار مددگار، کرنل ریٹائرڈ تصور سعید ڈار، کرنل ریٹائرڈ سجاد رانا، کرنل ریٹائرڈ زاہد حسین اور کرنل ریٹائرڈ عمران ظفر موجود تھے۔ کرنل ریٹائرڈ تصور سعید ڈار کا کہنا تھا کہ 8 برس سے ہم اس کار خیر کو لے کر چل رہے ہیں۔ باقاعدہ تحقیق کر کے غریب اور مستحق خاندانوں کی مدد کی جاتی ہے۔ مہنگائی کے دور میں مستحق افراد کی مدد کرنے کا مقصد رمضان میں ان کے لیے آسانی پیدا کرنا ہے۔ منہاج ویلفیئر فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام راشن تقسیم کرنے کی تقریب 1200 مستحق افراد میں راشن تقسیم کیا گیا۔ ڈائریکٹر منہاج ویلفیئر فاؤنڈیشن سید احمد علی شاہ نے راشن تقسیم کیا۔ بڑی تعداد میں مستحق مرد و خواتین میں شفاف اور باعزت طریقے سے راشن تقسیم کیا گیا۔ اس موقع پر ناظم اعلیٰ منہاج القرآن انٹرنیشنل خرم نواز گنڈاپور نے کہا، منہاج ویلفیئر فاؤنڈیشن گزشتہ 36 برس سے خدمت خلق میں پیش ہے اور ضرورت مندوں کی مدد اسی مشن کا حصہ ہے۔ منہاج ویلفیئر فاؤنڈیشن سید امجد علی شاہ بولے کہ فاؤنڈیشن کے زیر سایہ ہر سال ہزاروں ضرورت مند خاندانوں میں راشن، طبی سہولیات اور دیگر امدادی سامان ان کی دہلیز پر پہنچایا جاتا ہے۔ گورنر پنجاب سلیم حیدر سے صدر استحکام پارٹی آزاد کشمیر سردار تنویر الیاس کی ملاقات ہوئی۔ دونوں رہنماؤں نے ملک کی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر نے کہا کہ تمام سیاسی جماعتوں کو مل کر ملک کی خاطر ایک پیج پر بیٹھنا ہوگا۔ بلاول بھٹو وزیر اعظم بنے تو آزاد کشمیر سمیت پورے پاکستان میں یکساں ترقیاتی منصوبوں کا آغاز کریں گے۔ سیاسی جماعتوں کے آپس میں سیاسی اختلاف تو ٹھیک ہے مگر ذاتی نہیں ہونا چاہیے۔ گورنر پنجاب نے مزید کہا کہ ایک سیاسی جماعت کا سیاسی مقصد کے لیے اداروں کے خلاف سوشل میڈیا پر زہر اگلنا قابل افسوس ہے۔ پاک فوج کے جوان روزانہ کی بنیاد پر دہشت گردی کے خلاف اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر رہے ہیں۔ ورلڈ سٹیز آف اتھارٹی کی جانب سے 5 نئے بحال شدہ تاریخی مقامات کے دورے کا اہتمام کیا گیا۔ ہیریٹیج ٹور میں شرکاء کو لاہور میں بحال شدہ اور جاری کاموں کے بارے میں بریفنگ دی گئی۔ ورلڈ سٹیز آف لاہور اتھارٹی کی جانب سے منعقدہ خصوصی ہیریٹیج ٹور کا آغاز ٹلنٹن مارکیٹ سے کیا گیا، جس میں 70 سیاحوں کو جنرل الاٹ کے مقبرے تک لے جایا گیا۔ شرکاء کو بریڈ لاہور اور انارکلی کے مقبرے کی سیر کروائی گئی۔ ٹور میں ڈائریکٹر جنرل ورلڈ سٹیز آف لاہور اتھارٹی کامران لشاری نے بھی خصوصی شرکت کی۔ کامران لشاری نے کہا کہ تاریخی عمارتیں ہماری وراثت کا ایک لازمی جزو ہیں۔ ان کی بحالی کے ذریعے ہمارا مقصد ماضی کی شان کو بحال کرنا ہے۔ اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔